नाज़रीन ग्रामी, ये 25 जनवरी 1973 की एक सर्द सुबह थी जब 7:07 पर वर्जीनिया में एक गाड़ी आकर रुकती है जिसका नंबर मैकलीन 123 होता है और इस कार में से एक दरमियाने कद का खूबसूरत नौजवान निकला जिसके हाथ में चीनी साख्त की AK-47 क्लाशनकोव थी और इस नौजवान ने उतरते ही फायर खोल दिया जिसका हदफ CIA के 5 एहलकार थे। उस हमले के नतीजे में 3 एहलकार बच गए, लेकिन 66 साला डॉक्टर लासिंग पेंट और इंजीनियर डॉर्मिंग मारे गए, जिसके बाद ये नौजवान बड़े इत्मीनान के साथ वहां से फरार हो जाता है जिसका नाम एमल कांसी था। जी हां दोस्तों, यही वो नाम है जिसको आज हमने अपनी वीडियो का मौजू बनाया है और आज हम बताएंगे कि इस नौजवान के केस में ऐसी क्या खास बात है जो आज तक इसको मुतनाज़े बनाए हुए है और मजीद ये भी बताएंगे कि वो कौन से लोग थे जिनकी मदद से अमेरिका पाकिस्तान में दाखिल होकर एमल कांसी को गिरफ्तार करके साथ ले गया था। नाज़रीन ग्रामी, 22 अक्टूबर 1964 को कोयटा के पख्तून कांसी कबीले में आंख खोलने वाला एमल कमगो और शर्मीला सा बच्चा था और इसके वालिद मलिक अब्दुल्ला जान कांसी का ठेकेदारी के अलावा भी वसी कारोबार था। एमल ने ग्रामर स्कूल से मैट्रिक, फेडरल कॉलेज से ग्रेजुएशन और बलोचिस्तान यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी में MA किया और इस दौरान पश्तून स्टूडेंट्स फेडरेशन से वाबस्ता हुआ और अपने दीगर तालिब-इल्म साथियों के साथ मुख्तलिफ मुजाहिरों में भी शरीक होता रहा, जिनमें एक मुजाहिरा ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के खिलाफ भी था। लेकिन वो बुनियादी तौर पर कोई मुहिमजू या हंगामा परवर नौजवान नहीं था, बल्कि उस 5 वक्त के नमाजी नौजवान का बेशतर वक्त किताबों के मुताले में ही गुजरता था। वालिद की विरासत से 65 लाख रुपए उसके हिस्से में आए तो उसने अमेरिका का रुख किया। ये 1991 की बात थी जब उसका इरादा वर्जीनिया में मुकीम अपने एक दोस्त के साथ मिलकर कोई बिजनेस वगैरह करने का था। आगाज में उसने एक कोरियर सर्विस में मुलाजमत कर ली जिसका मालिक CIA के एक साबिक आला अफसर का बेटा क्रिस मार्सनी था, जबकि ये कंपनी CIA हेडक्वार्टर में अहम पैकेट भी पहुंचाती थी और शायद यही वजह थी कि एमल पर भी CIA के लिए काम करने का इल्जाम आयद कर दिया गया। यहां तक कि जनरल हमीद गुल भी इस प्रोपेगेंडे से मुतासिर हुए बगैर न रहे और उन्होंने अगस्त 1998 में अपने एक इंटरव्यू में एमल पर CIA की एजेंटी का इल्जाम आयद कर दिया और उनके बकौल वो पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर CIA के लिए काम करता रहा था। इन्हीं बातों के दबाव में आकर एमल कांसी ने CIA के एहलकारों पर हमला कर दिया, जैसा कि हम ऊपर बता चुके हैं। इस वाक़े के बाद एमल अगले रोज PIA की फ्लाइट से पाकिस्तान आ गया, जबकि अमेरिकी पुलिस ने उसके फ्लैट पर छापा मारा और उसके दोस्त जाहिद मीर से क्लाशनकोव बरामद कर ली, जिस पर एमल कांसी के फिंगरप्रिंट्स मौजूद थे, जिसके बाद मजीद DNA टेस्ट किए गए, जिनकी मदद से यह साबित हो गया कि एमल कांसी ही मुजरिम है। लिहाजा इसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए उस वक्त के अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन और वज़ीर खारजा मैडिलियन अलब्राइट ने जाती तौर पर उस वक्त के सदर पाकिस्तान फारूक लगारी और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से राब्ता करके कांसी की गिरफ्तारी के ऑपरेशन की मंजूरी हासिल की थी। इस ऑपरेशन के लिए FBI और CIA की मुश्तरका टीम तश्कील दी गई, जिसका सरबराह इस्लामाबाद में CIA का स्टेशन चीफ गैरी शेरोन था और ऑपरेशन की मंसूबाबंदी FBI के ब्रैड गैरेट ने की थी। अमेरिका एमल कांसी को तलाश करने के लिए पाकिस्तान पहुंच गया और कोयटा में उसके घर की निगरानी शुरू हो गई, जबकि उसके खानदान के टेलीफोन भी टैप होने लगे और रफ्ता रफ्ता उसके दोस्त अहबाब का ताक़ुब भी शुरू कर दिया गया और इसकी तस्वीरें पूरी दुनिया में छपवा दी गई, जबकि इत्तला देने वाले के लिए भारी इनाम का लालच भी मुकर्रर कर दिया गया। अमेरिकी जासूस इंतहाई जदीद आलात के साथ एमल कांसी की तलाश में पाकिस्तान आ गए और एमल की तलाश के लिए सैटेलाइट की मदद मखसूस कर दी गई। यूं एमल आगे आगे था और अमेरिकी जासूस इदारे इसकी बू सूंघते हुए इसके ताक़ुब में हर कोना छान रहे थे। इसे पकड़ने के लिए अमेरिकी CIA के इंतहाई तजुर्बाकार लोगों ने पाकिस्तान में तकरीबन 13 ऑपरेशन किए। इसके घर को मुसलसल दिन रात कोई लम्हा जाया किए बगैर सख्त निगरानी में रखा गया। एमल कई बरस अकबर बुगटी की पनाह में रहा, लेकिन जब आसफ जरदारी और नसीरुल्लाह बाबर के जरिए एमल की गिरफ्तारी के लिए अकबर बुगटी पर शदीद दबाव डाला गया तो वो खुद ही चला गया। मुबैना मुखबरों की इतला के मुताबिक एमल कांसी उस वक्त पाक अफगान कबायली पट्टी पर रिहाइश पजीर था और अमेरिकी एजेंटों ने मुखबरों को वो तमाम वसाइल मुहैया किए कि किस तरीके से एमल कांसी को पाकिस्तानी हदूद में लाया जाए, जहां उस वक्त के पाकिस्तानी हुक्मरानों से डील हो चुकी थी। चमन और सिबी में अमेरिकन कमांडोज ने अपनी एजेंट की मुखबरी पर धावा बोल दिया
اور افغان بارڈر پر ایک سردار کے ڈیرے کو گھیرے میں لے لیا گیا، لیکن ایمل کانسی پھر بھی ان کے قابو نہ آ سکا۔ ایک پٹھان دوست نے ایمل کانسی کو پرکشش کاروباری پیشکش کی کہ وہ افغانستان کے راستے روسی الیکٹرانک اشیاء پاکستان سمگل کر کے بھاری رقم حاصل کر سکتا ہے، اور یہی پیشکش اس کو ڈیرہ غازی خان لے آئی، جہاں اس کو مخبری کر کے پکڑوا دیا گیا۔ 15 جون 1997 کو جب وہ ڈیرہ غازی خان کے شالیمار ہوٹل کے کمرہ نمبر 312 میں سیف اللہ کے نام سے ٹھہرا ہوا تھا تو صبح 4 بجے اسے پاکستانی کمانڈوز نے انتہائی مہارت اور چابک دستی سے گرفتار کر لیا، جبکہ اس کمانڈو ٹیم کے آپریشن کمانڈر نے بتایا کہ اگر گرفتاری کے وقت چند سیکنڈز کی تاخیر ہو جاتی تو ایک بہت بڑی تباہی سے ہمیں دوچار ہونا پڑتا، کیونکہ ایمل کانسی ہر وقت ایک خطرناک قسم کے بارود سے بھرا ہوا بریف کیس اپنے ساتھ رکھتا تھا، اور زندہ گرفتار ہونے کی بجائے وہ مرنا کہیں زیادہ پسند کرتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ایمل کانسی نے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا خوبصورت حمائل شریف نکال کر اس کمانڈو کو خود دے دیا کہ تم اسے اپنے پاس رکھ لو، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ تم مجھے اب امریکیوں کے حوالے کر دو گے، اور مجھے یہ کسی طور گوارا نہیں کہ اس حمائل شریف کی توہین ہو۔ بقول اس کمانڈر کے کہ میں نے زندگی میں کسی شخص کو اتنی بڑی مصیبت گزر جانے کے باوجود اس قدر مطمئن نہیں دیکھا، اور مسکراتے ہوئے کہا کہ میں تو کامیاب ہو گیا ہوں، لیکن تم سب اس قدر بد نصیب ہو کہ تم اور تمہارا ادارہ ساری عمر اپنے اس کارنامے اور بہادری کا نہ تو کہیں ذکر کر سکے گا اور نہ ہی فخر کر سکے گا۔ تاہم جن کو خوش کرنے کے لیے تم نے یہ کیا ہے وہ خود اس کو تمہارے نامہ اعمال میں بطور گالی کے استعمال ضرور کریں گے۔ دوستو، یہ الفاظ بالکل سچ ثابت ہوئے، کیونکہ جب امریکہ میں اس کیس کی سماعت جاری تھی تو اس وقت اٹارنی جنرل نے واضح الفاظ میں کہا تھا کہ پاکستانی وہ قوم ہے جو ڈالروں کے لیے اپنی ماں تک بیچنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، جس کے بعد پاکستان میں شدید ہنگامہ کھڑا ہو گیا تھا۔ ناظرین گرامی، اسی طرح امریکہ میں یہ کیس چلتا رہا اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ایمل کانسی کو موت کی سزا سنا دی گئی، جس کے بعد اسے کال کوٹری میں ڈال دیا گیا۔ یوں دن، مہینے اور سال گزرتے رہے، اور پھر آخر کار طویل مدت کے بعد ایمل کانسی کی سزائے موت کا وقت ہو گیا۔ دوستو، یہ تو اٹل حقیقت ہے کہ موت کا تصور بڑے بڑے شاہزوروں پر لرزہ طاری کر دیتا ہے اور فولادی اعصاب برف کی مانند پگھلنے لگتے ہیں، لیکن عام سی جسامت والے اس 38 سالہ قیدی کا معاملہ مختلف تھا۔ وہ نہ موت سے ہراساں تھا اور نہ ہی اپنے کیے پر پشیمان، بلکہ وہ مطمئن اور آسودہ تھا، اور ایسے لگتا تھا کہ طمانینت اس کی جان تک اتر گئی ہے، یہاں تک کہ وہ اس دن بھی روزے سے تھا اور اپنی زندگی کے آخری افطار کے لیے اس نے ابلے ہوئے انڈوں، روٹی، چاول اور کیلے کی فرمائش کی تھی، جو کہ پوری کر دی گئی۔ اس نے خوب سیر ہو کر کھایا، جیسے وہ موت کے سفر پر نہیں، منزل جانا کی جانب رواں ہو رہا ہو۔ پروفیسر میاں سعید بھی اس کے پاس تھے، جو کہ شمالی ورجینیا میں اسلامک سینٹر کے سربراہ تھے، جنہوں نے 11 ستمبر 2001 کے بعد بھی اس سے ناطا نہیں توڑا تھا۔ افطار سے فراغت کے بعد آخری سفر کے لیے تیاری کا آغاز ہوا۔ اس عمل کے دوران بھی اس کے پاؤں میں کوئی لغزش نہیں تھی، ہاتھوں میں کوئی لرزش اور نہ ہی ہاتھوں میں کوئی لرزش، جبکہ اس دوران پروفیسر میاں سعید سورہ یاسین کی تلاوت کر رہے تھے۔ 1 گھنٹے بعد وہ تیار تھا اور سزائے موت کے قیدیوں کے لیے مخصوص نیلے رنگ کے لباس میں اس کا گورا چٹا رنگ اور بھی نکھر آیا تھا۔ ڈیتھ چیمبر کی طرف روانگی سے قبل اس نے موبائل پر کوئٹہ اپنی والدہ سے بات کی، اور یہی وہ لمحے تھے جب اس کے ہونٹ کپ کپائے اور پلکیں نم ہوتی نظر آئیں، اور پھر ڈیتھ چیمبر کی طرف جاتے ہوئے بھی اس قیدی کے وقار اور اعتماد میں کوئی کمی نہیں تھی۔ بستر مرگ پر باندھنے کے بعد اس سے کہا گیا کہ وہ جو کہنا چاہتا ہے کہہ لے، لہٰذا اس نے اپنے جکڑے ہوئے ہاتھ کی انگشت شہادت اٹھائی اور کلمہ طیبہ کا ورد کرنے لگا، اور پھر 4 منٹ بعد اسے موت کا انجیکشن دے دیا گیا۔ ہوش سے مدہوشی اور پھر موت سے ہم آغوشی تک اس کے ہونٹوں پر اللہ کی وحدانیت اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اقرار جاری رہا، اور اس طرح دھڑکنوں کی رفتار کے ساتھ ساتھ اس کی آواز بھی مدھم ہوتی گئی، اور وہ بندہ اپنے رب کے حضور حاضر ہو گیا۔